बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात और मैं हूं सईद चौधरी। क्या सुप्रीम कोर्ट किसी एक आर्टिकल की तशरीह करके आइन के दूसरे आर्टिकल को गैर मौसर कर सकती है? सदारती रेफरेंस फाइल हो गया है और 24 मार्च को लार्जर बेंच बनाकर उसकी बाकायदा जो समाअत है वो शुरू की जाएगी। आज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जो दरख्वास्त थी उस पर समाअत हुई। अटार्नी जनरल की तरफ से कुछ यकीन दहानियाँ करवाई गई और फिर जो इस्लामाबाद इंतज़ामिया है उन्होंने जलसों के लिए कुछ जगह जगह तजवीज़ करना शुरू कर दी हैं। और डी चौक वो कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि डी चौक में कोई जलसा नहीं होगा। और अटार्नी जनरल ने भी यकीन दहानी करवाई है कि वोटिंग वाले दिन किसी को किसी तरह भी नहीं रोका जाएगा। और फिर इमरान खान साहब ने एक मरतबा फिर ये कह दिया कि जनाब अगर ऊपर वाले नले हों तो नीचे वाले बंदे को चीफ एग्जेक्टिव बनाया जा सकता है। और मरियम कहती हैं ये कहते किसी और को हैं, सुनाते किसी और को हैं। पहले बात शुरू कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जो दरख्वास्त थी। चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस उमर रज़ा बंदयाल और मिस्टर जस्टिस मुनीर अख्तर ये अदालत में बुलाई गई थी और दूसरी तरफ रेफरेंस भी दायर हो गया। तो बहरहाल वहाँ अटार्नी जनरल ने ये यकीन दहानी करवाई है। वो मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि जनाब ये रेड जोन से इधर उधर मामला हो जाएगा, कोई ना कोई थोड़े से पीछे हटेंगे। अब वो उन्होंने कहा कि जनाब जिस दिन वोटिंग होगी उस दिन कोई किसी किस्म की रुकावट नहीं होगी, सारी सड़क साफ़ होगी और कोई जत्था बाहर मौजूद नहीं होगा जो लोगों को वोट देने से अंदर जाने से रोके। और फिर यहाँ जस्टिस मुनीर अख्तर ने कहा कि जिस दिन भी इजलास हो उस दिन मामला सड़क जो है रास्ता क्लियर होना चाहिए, सिर्फ एक दिन नहीं, जितने दिन ये इजलास रहे। तो उन्होंने कहा ये भी यकीन दहानी करवाएं। और फिर उन्होंने ये कहा कि जनाब किसी बंदे को जो वोट डालने जा रहा है वो हुकूमत का है या अपोजिशन का है, रुकन असम्बली, उसको भी नहीं रोका जाएगा। और उनका जनाब मेरी बतौर वकील ये राय है कि मुनहरफ अरकान जो हैं उनको वोट डालने से नहीं रोका जा सकता। अब सदारती रेफरेंस में जो सवालात हैं उस पर हम बाद में डिस्कशन करते हैं। तो वहाँ जनाब ये जो अपोजिशन वाले थे उन्होंने ये कहा, अपोजिशन के वकील ने, कि जनाब हमने जो OIC का इजलास है उसको देखते हुए अपना इजलास 27 मार्च तक मुलतवी किया। हम तो 23 को आने वाले थे। तो वो ये कह रहे हैं जनाब हुकूमत वाले कि जनाब हमारे जत्थे होंगे वहाँ जो अरकान वोट डालने जाएंगे, आएंगे और जाएंगे तो वहाँ से ही गुजर कर जाएंगे, देखते हैं कैसे जाते हैं कैसे आते हैं। ये सारा वो सुप्रीम कोर्ट बार भी यही कह रही है कि ये तसादम का ख़तरा है। तो इस पे चीफ जस्टिस ने कहा है कि जनाब जत्थे से गुजर कर आना जाना नहीं हो सकता, इसकी हम इजाज़त नहीं देंगे। और फिर हुकूमत वालों ने उनका डी चौक में जलसा नहीं हो सकता, रेड जोन है वहाँ जलसा नहीं हो सकता, कि और जगह देखें आपस में बाहमी मुशावरत से, रूट शूट भी अलग हो, टाइमिंग भी अलग हो, ताकि कोई लड़ाई झगड़ा ना हो। और फिर ये बताया गया कि रेड जोन में दफ़ा 144 लगा दी गई है तो वहाँ जलसा नहीं हो सकता और ना ही होगा। तो फिर उनका जो एहतजाज वाला जो मामला है और वो ज़िले इंतज़ामिया की मुशावरत के साथ जल्द से जल्द से करने, वही जो बात मैंने पहले की है। तो अब वहाँ वो जो सदारती रेफरेंस है उसका भी थोड़ा सा मामला आगे बढ़ा, बात हुई। डिफेक्शन क्लास वो जो 63A वाला मामला है उस पर बहरहाल अब इंतज़ामिया ने ये किया है कि जनाब वो इमरान साहब को तो इजाज़त दे दी है कि वो परेड ग्राउंड में अपना जलसा कर लें। और जो दूसरी पार्टी है अपोजिशन वालों को उन्होंने कहा कि जनाब आप H9 का एक पार्क है, मत तजवीज़ दी है कि वहाँ देख लें। बहरहाल सोच के वो कहते हैं हमें बता दें कि हमने क्या करना है आप लोगों ने और क्या नहीं करना। और चीफ जस्टिस ने ये ऑब्ज़र्वेशन दी है कि वोट डालना हर रुकन का, असम्बली का जो रुकन है उसका हक़ है। और अदालत जो है वो अभी तक कायल नहीं है इस बात पे कि अदालत जो असम्बली की प्रोसीडिंग है उसमें मुदाखलत करे। वो आप लोगों की सियासी जंग है, अंदर लड़ें। और स्पीकर वाला मामला उन्होंने कहा कि अगर स्पीकर ये गड़बड़ कर रहा है तो अंदर जाके बात करें। और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने कहा कि जनाब अगर आप इस मौजू पे, इस नुक्ता पे कुछ कहना चाहते हैं, दलाइल देना चाहते हैं, उन्होंने कोशिश की दलाइल देने की कि स्पीकर जानबदार हो गया है, ये हो गया वो हो गया। तो उन्होंने कहा फिर उसके लिए आप अलग दरख्वास्त दे, लेकिन हम सरदस्त कायल नहीं हैं इस बात के कि वहाँ
हम मुदाखलत करें कार्रवाई में। तो फिर वहाँ जनाब जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, मामला शुरू हो गया जनाब। पहले तो वो रेफरेंस देख लेना, ये उन्होंने ना 4 मुख्तलफ सवालात, काफ़ी लंबा चौड़ा रेफरेंस है जो सदारती रेफरेंस आया 63A की तशरीह के लिए। उन्होंने 4 मुख्तलफ सवालात उठाए हैं और 2-3 ज़ैली सवालात भी हैं। वो कहते हैं कि आइन के आर्टिकल 63A जो है ये अमानत है वोट। इसके मुताबिक ये जो 3-4 मामलात हैं कि एक ये कि पार्टी नहीं छोड़नी, अगर पार्टी छोड़े तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। वो एक तरीक़ाकार जो पहले हम कई दफ़ा जिक्र कर चुके हैं, बहरहाल मुख्तसरन फिर भी जिक्र कर देंगे उसका। और फिर वो कहते हैं जनाब ये जो अदम एतमाद का वोट, वो कॉन्स्टिट्यूशन में तरमीम का मामला और बजट, ये पार्टी पॉलिसी से हट के अगर वोट देता है तो ये अमानत है पार्टी की, वो ख़यानत का मुर्तकब होता है। ये लफ्ज़ उन्होंने ख़यानत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। तो अदालत से पूछा कि वाक़तन, यानी वो सवाल है कि इसको हम ख़यानत का समझ रहे हैं, हम समझ रहे हैं कि ख़यानत है, तो आप भी बता दें क्या मामला है। और फिर वो कहते हैं कि जनाब क्या ये जो डिस्क्वालिफ़िकेशन है उस बंदे की 63A के तहत वो ताहयात है, क्योंकि इसमें कोई मुद्दत नहीं दी हुई। और फिर वो ये कहते हैं कि क्या एक ऐसी क्लास जो उसको रोकती है कि वो पार्टी पॉलिसी के बरक्स वोट नहीं दे सकता या बरक्स वोट देने से रोकती है, 63A वाली क्लास की मैं बात कर रहा हूँ, तो फिर उसके वोट की हैसियत क्या होगी? क्या उसका वोट जो है वो उसी तरह गिना जाएगा जैसे दीगर वोट जो हैं, वैलिड वोट जो हैं, वो गिने जाते हैं? और फिर वो कहते हैं कि जनाब अगर वो बात नहीं सुनता हमारी तो वो एक नहल होने जा रहा है बंदा। तो फिर वो सवाल उठाते हैं कि एक बंदा जो नहल हो जाना है उस बुनियाद पे, तो एक वोट डिफेक्शन क्लास की बुनियाद पे, तो उसके वोट को वो बराबर हैसियत कैसे दी जा सकती है बाकी वोटों के? इस तरह के 3-4 सवाल हैं। उसका जो नुक्ता है, बुनियादी मरकज़ी ख्याल वो यही निकलता है कि एक तो वो ख़यानत का मुर्तकब होता है, उसकी जो ताहयात नहली होनी चाहिए वो एक वक्त के लिए नहीं, डिसीट नहीं होना चाहिए। और या फिर उन्होंने चौथा कि आप अदालत जो मुनासिब समझती है वो देखे कि क्या इसमें मुनासिब वो तशरीह हो सकती है। मज़ीद हमारा वो कहते हैं ये मौक़िफ़ है। और दूसरा वो कहते हैं वोट जो है वो उसका गिना जाएगा या नहीं गिना जाएगा, अगर वो वोट डालता है तो उसकी हैसियत जो है वो क्या एक वैलिड वोट की तरह होगी? ये 2-3 सवालात वहाँ उसमें उठाए गए हैं और 24 मार्च को ये उसकी समाअत शुरू होगी। और ये चीफ जस्टिस ने वाज़ह कर दिया है कि जनाब इन्होंने ना हुक्म इम्तनाई मांगा है, ना हुक्म इम्तनाई हम देंगे, और ना ही जो अदम एतमाद की कार्रवाई, इजलास वाली कार्रवाई हो रही है उसमें कोई डिले करने के लिए कोई हुक्म हम जारी करेंगे, ये उन्होंने कह दिया है। और फिर उनका जनाब लार्जर बेंच बनेगा। लार्जर बेंच की बड़ी ऐसी अहमियत है। ये जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो बेंच के दूसरे रुकन हैं, उन्होंने जो सवालात उठाए हैं उसके बाद बेंच की जो तश्कील है वो बड़ी अहम हो गई है। तो उन्होंने ये सवाल जो आज मुनीब अख्तर साहब ने उठाया है, उन्होंने कहा जनाब कि ये 95 जो अदम एतमाद वाला आर्टिकल है उसके वो तहत जो इनफरादी वोट की हैसियत नहीं है, वो ये कह रहे हैं। ऑब्जर्वेशन दी है उन्होंने। उनके सियासी जमात में शमूलियत के बाद ये इज्तिमाई हक़ तस्वर किया जाएगा 63A के तनादर में के तरीके अदम एतमाद में जो वोट देना है बंदे ने, वो इज्तिमाई एक हक़ तस्वर किया जाएगा, यानी पूरी जमात जो है वो जो फ़ैसला करेगी वो बंदा उससे सरताबी नहीं कर सकता, उसके साथ ही रहेगा। और फिर चीफ जस्टिस साहब ने ये फरमाया वहाँ पे कि बार चाहती है कि जिसको चाहे वो वोट डालें, रुकन असम्बली जो है जिसको चाहे वोट डालें। और फिर उन्होंने कहा, बार ने फिर कहा कि हम चाहते हैं कि आज़ादाना तौर पर वोट का हक़ इस्तेमाल करने दिया जाए। ये कोई बात नहीं है कि जनाब आप डिफेक्शन क्लास लग रही है तो वोट नहीं डाल सकते, हम रोक लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे। तो यहाँ फिर चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि उन्होंने बार को मना किया कि आप आर्गूमेंट्स ना करें। बार अगर ज़्यादा तफसीलात में गई तो फिर जो मुनीब अख्तर साहब की ऑब्ज़र्वेशन है वो फिर बीच में आएगी, रुकावट बनेगी। तो पहली बात तो ये है कि ऑब्ज़र्वेशन जो है ये कोई तहरीरी आर्डर तो है नहीं,
یہ ایک ریمارکس ہیں جو سچائی تک پہنچنے کے لیے ججز جو ہیں مختلف سوالات جو ہیں وہ کرتے رہتے ہیں. اسی طرح کا ایک انہوں نے آبزرویشن دی ہے. اور پھر یہ دیکھیں اگر 63 والی وہ جو بات کر رہے ہیں اجتماعی یہ حق ہے جسٹس منیب اختر صاحب جو کہہ رہے ہیں، پھر 95 جو ہے اس کو پھر نکال دینا چاہیے کانسٹیٹیوشن سے. یہ سیدھی سی بات ہے. 95 یہ کہتا ہے اگر کسی وزیر اعظم پر اعتماد نہیں ہے ہاؤس کو اور ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی جا سکتی ہے اور وہ اکثریت کا اعتماد جب کھو چکے ہوں، ووٹنگ ہو جائے، تو پھر وہ صدر وہ وزیر اعظم نہیں رہتے. 63 یہ کہتی ہے کہ یار یہ جو ہارس ٹریڈنگ وغیرہ کا ایک دفعہ ہو گیا تھا معاملہ، تو اس کو روکنے کے لیے انہوں نے کی ہے. اب اس میں وہ جو ڈیفیکشن کلاز ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جناب وہ اگر ووٹ ڈال دیتا ہے، وہ اس کے خلاف اٹارنی جنرل نے بھی کہا ہے کہ میری رائے میں ووٹ ڈال سکتے ہیں، اگر ووٹ ڈال سکتے ہیں تو گنتی بھی ہوگی اس کی. بہرحال وہ اگر اس میں اپنی لگا دیتا ہے سیٹ جو ہے وہ داؤ پہ لگا دیتا ہے، ڈی سیٹ ہو جاتا ہے، اور پھر ان کو وہ کیسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ ووٹ کاسٹ نہیں ہوگا، اجتماعی ہے، انفرادی نہیں ہے، انفرادی حق نہیں رہ جاتا جب بندہ کسی پارٹی میں چلا جاتا ہے. تو پھر جناب جو 95 ہے اگر یہ تو پھر غیر مؤثر ہو گیا نا. 63A کی ایسی تشریح میرے خیال میں نہیں کی جا سکتی کہ 95 جو ہے وہ غیر مؤثر ہو جائے. اب دیکھیں کوئی صاحب جو ہیں وہ 172 ووٹ ان کی جماعت لے لیتی ہے سیٹیں، اور وہ الیکشن جیت جاتے ہیں وزیر اعظم کا، اسمبلی میں الیکٹ ہو جاتے ہیں وزیر اعظم. تو اور پھر وہ ایسی کرتے ہیں خرابیاں کہ جناب کوئی اس کے علاوہ چارہ نہیں ہوتا کہ انہیں وزیر اعظم کے طور پہ کام نہ کرنے دیے، ہٹا دیا جائے، نیا وزیر اعظم لے آئیں. اور وہ پارٹی کے ہیڈ بھی ہیں، اور آئین میں یہ لکھا ہوا کہ پارٹی ہیڈ جو ہے وہ ریفرنس بھیجے گا 63A کے تحت. جو بندہ وائلیشن کرے گا، فلور کراسنگ کرے گا، یا پالیسی جو عدالت اس کی پالیسی ہے پارٹی اس کے برعکس ووٹ دے گا، اور وہ بندہ پارٹی کا چیئرمین بھی ہے اور اپنی پارٹی کے اندر اس کے پاس اکثریت بھی ہے. لیکن زیادہ تر لوگ جو ہیں، ایک بہت بڑی تعداد میں لوگ جو سمجھتے ہیں کہ جناب یہ وزیر اعظم رہنے کے قابل نہیں ہے، پھر اپوزیشن والے فرض کریں ان کے خلاف عدم اعتماد لے آتے ہیں. تو اس کے پاس 172 ووٹ ہیں. اگر وہ 172 میں سے بھی کچھ لوگ اپوزیشن کے ساتھ مل جاتے ہیں جو چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو کی نااہلی کی وجہ سے ان کو ہٹا دیا جائے، تو پھر اگر ایسی تشریح کی جائے جیسی منیب اختر صاحب نے آج عدالت میں فرمائی ہے کہ اجتماعی تصور کیا جائے گا اس سارے سیاسی جماعت میں شمولیت کے بعد، یہ ایک اجتماعی حق بن جاتا ہے 63A کے استعمال کے حوالے سے انہوں نے کہا. تو پھر تو وہ کبھی بھی 5 سال سے پہلے اس کو گاڑی نہیں بھیجا جا سکتا، کیونکہ پارٹی ہیڈ کے طور پہ وہ کہے گا جناب ہماری پالیسی یہ ہے کہ ہم نے تحریک عدم اعتماد کی مخالفت کرنی ہے، ہمارا کوئی بندہ اندر نہیں جائے گا. اگر جائے گا اور منیب اختر صاحب کے بیان کی روشنی میں اگر تشریح کر دی جائے تو پھر اس کا ووٹ ہی نہیں کنسیڈر ہوگا. نہ دوسری پارٹی کے پاس 172 بندے ہوں، نہ وہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں اس ملک کا بیڑا غرق کرنے سے باز آئیں. یہ میرا خیال ہے کہ اس میں جو تاحجات نہلی یا ایک دفعہ کی نہلی یا ڈی سیٹ والی جو بات ہے، تمام ماہرین اس پہ متفق ہیں جن سے میری بات ہوئی ہے کہ جناب ڈی سیٹ اس کا مطلب ہوتا ہے ایک دفعہ کے لیے وہ ڈی سیٹ ہو سکتا ہے. وہ بھی ایک لمبا پروسیس ہے، پہلے شوکاز ہوگا، پھر ڈیکلریشن ہوگا، پھر وہ معاملہ اسپیکر سے ہوتے ہوئے الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا، 30 دن میں الیکشن کمیشن فیصلہ کرے گا، پھر اب 30 دن میں اپیل فائل ہوگی، 90 دن میں سپریم کورٹ معاملہ دیکھے گی، فیصلہ کرے گی. یہ سارا اگر پہلے ہی ہم یہ کہہ دیں کہ نہیں یہ نا تو ووٹ تک نہیں جائے گا، پھر یہ 95 جو ہے عدم اعتماد والا جو آرٹیکل ہے یہ عضو معطل ہو گیا، یہ غیر مؤثر ہو گیا. اس پر زندگی بھر کبھی بھی قیامت تک عمل ہی نہیں ہو سکتا اگر 63A کی وہ تشریح کر دی جائے جو جسٹس منیب اختر صاحب نے آج فرمائی ہے. اور اسی لیے جو لوگ ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ جو لارجر بینچ ہے وہ فل کورٹ بنتی ہے، 5 رکنی بنتا ہے، 7 رکنی بنتا ہے، 10 رکنی بنتا ہے، کتنے رکنی بنتا ہے، اور کیا اس میں پک اینڈ چوز ہوگا، اپنی مرضی کے ججز جو ہیں وہ شامل کیے جائیں گے، یا سینیارٹی وائز معاملہ نیچے تک آئے گا کہ جو سینئر ہے اس کو ان پر مشتمل بینچ بنا دیا جائے. اور
پھر یہ سینیارٹی والی جو بات ہے، یہ بات ہمارے وزیر اعظم صاحب نے بھی آج کی ہے. انہوں نے پیمس کی جو ایمرجنسی وارڈ کی تقریب تھی سنگ بنیاد رکھنے کی، وہاں خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ جناب کہ جو سینیارٹی ہے نا، وہ اس کی بجائے میرٹ پر ترقی ہونی چاہیے. اگر سینئر بندہ جو ہے وہ چیف ایگزیکٹو کے بننے کے اہل نہیں ہے تو اس کو اگنور کر دیں، آگے چلیں. جو بہترین آدمی ہے اس کو اٹھا کے لا کے اوپر آپ لگا کے سب سے اوپر لگا دیں. یہ ساری زندگی اس پہ رولا پڑا رہا ہے کہ سینیارٹی کو نظر انداز کرنے کا مطلب یہ ہے کہ میرٹ کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ نیچے سے اوپر لے آئیں بندہ. وہ سمجھ جائیں نا آپ کیا بات ہے. اور جو مریم نواز یہ کہہ رہی ہیں نیوٹرل والی بات، مریم نواز یہ کہہ رہی ہے سناتا کسی اور کو ہے، کہتا کسی اور کو ہے. اب اس میں نیوٹرل والی بات بھی کسی اور کو سنائی تھی انہوں نے. اب اس کے بارے میں بھی تاثر یہ پیدا ہو رہا ہے کہ یہ کسی اور کو سنا رہے ہیں. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ادارہ جس میں سارے اوپر نیلے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے خیال میں، تو نیچے سے نومبر میں چوتھے نمبر سے ایک بندہ اٹھا کے اوپر جو ہے وہ لے آؤں. میرے خیال میں تو جو میرٹ یہ ہے وہ یہ فرما رہے ہیں. وہ اسی تناظر میں ابھی تک ان کی سوئی جو ہے وہ وہیں پر پھنسی ہوئی ہے کہ جناب اس سے مراد یہ ہے اور اس سے مراد یہ ہے اور میرٹ سے مراد یہ ہے. اور مریم نے یہ کہا کہ نیوٹرل کا جو لفظ تھا، انہوں نے کہا کہ نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، تو اس نے ساری ہوا نکال دی ان کی جماعت کی. اور وہ جماعت جو ہے ویسے تتر بتر ہوئی ہے، بات ٹھیک ہے ان کی، اور یہ روتے پھر رہے ہیں کہ مجھے بچا لو مجھے بچا لو. اور وہ پھر کیونکہ وہ گنتی پوری کر کے دینے والے اب وہ ہاتھ موجود نہیں ہے، میڈیا کو مینیج کرنے والا ہاتھ موجود نہیں ہے. اگر وہ آئین کی پاسداری کر رہے ہیں تو خان صاحب کو اتنی تکلیف ہے کیوں؟ اور مجھے بچا لو مجھے بچا لو کہہ رہے ہیں. گیم از اوور. اس کا مطلب مریم بھی یہ کہہ رہی ہے کہ وہ ادارے جو ہیں اس وقت نیوٹرل ہو گئے ہوئے ہیں. نیوٹرل وہ والا نہیں جو عمران خان کہتے ہیں، سچی مچی کے نیوٹرل غیر جانبدار ہو گئے ہیں. اور وہ کہتے ہیں مسخروں کی طرح یہ نقلیں اتارتا ہے، کبھی کسی کو کچھ سناتا ہے کسی کچھ کو سناتا ہے. وہ کہتے ہیں سنا یا کسی اور ہی کو رہا ہے. اپوزیشن کے ساتھ اس نے کیا برا کرنا ہے؟ ان کے لیے خطرناک ہونے، جتنا خطرناک ہونا تھا اتنا تو ہو گیا. سارا کچھ اس نے کیا ہے. اپوزیشن جتنی یہ کر سکتا تھا ظلم زیادتیوں کے بقول، وہ انہوں نے کیا. اور اب یہ اپنی بچانے کے لیے حکومت اس طرح کی دھمکیاں شمکیاں وہ دے رہے ہیں. بہرحال یہ ان کا جو بیان ہے یہ بھی بڑا معنی خیز ہے. اور جسٹس منیب اختر صاحب نے جو فرمایا ہے، ریمارکس دیے ہیں، وہ بھی بڑے معنی خیز ہیں. اور پھر جو بینچ کی تشکیل ہوگی وہ بھی بڑی اہمیت کی حامل ہوگی کہ بینچ کیسا بنتا ہے. میں بھی اس وقت میں ویلاگ کر رہا ہوں، اس وقت تک تو کوئی ایسی خبر نہیں تھی. شام تک آ جائے یا کل تو میرے خیال ہر حال میں بینچ کی تشکیل کا جو معاملہ ہے وہ سامنے آ جانا ہے. تو اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.